निसार में तेरी गलियों पे है वतन कि जहाँ चली है रस्म कि कोई न सर उठा के चले। आसिफ खान साहब मुझे थोड़ी बहुत मुश्किलात में डालते रहते हैं क्योंकि मुझे कहा था गया था कि मेरा ओपनिंग एड्रेस होगा तो अब मैं इसको सामने करेंगे, लेकिन थैंक यू सो मच। और एक खुशी का मकाम है मेरे लिए कि यहाँ पर जो पैनलिस्ट हैं उनमें ज़्यादातर का ताल्लुक पीपल्स प्रोफेसर फोरम से है, जो डॉक्टर नासिर हुसैन बुखारी ने और आसिया मीर ने अपने कॉलेज के एक छोटे से बेंच के ऊपर बैठकर पेपर के साथ इसको शुरू किया था, जिसमें चौधरी मंजूर साहब की एक बहुत बड़ी कंट्रीब्यूशन थी। और आज माशाल्लाह वो पीपल्स प्रोफेसर फोरम पाकिस्तान के हर एक कोने में पेनिट्रेट किया हुआ है और मैं यहाँ पर भी इसको देख रही हूँ। और ये ताली बजा दें। आसिफ खान साहब का बहुत शुक्रिया कि वो हमें मौका देते रहते हैं हर तबका फिक्र के लोगों को कि हम यहाँ पर आकर कुछ कंट्रीब्यूट कर सकें, कुछ अपने जो दिल की बात है वो कह सकें। जो सोसाइटी होती है उसकी मकतबा फिक्र की डिवीज़न होती है। आप इसको कह सकते हैं कि हम थ्योक्रेटिक से शुरू करते हैं। बहुत पुराना एक हमारा जो माइंडसेट या रिलीजन सिस्टम है या जो इंसान का जो थॉट था वो थ्योक्रेटिक से स्टार्ट होता है, फिर एथियस्ट आ जाते हैं, फिर उसके बाद एग्नोस्टिक आ जाते हैं, उसके बाद सेक्युलर है, उसके बाद लिबरल है। बदकिस्मती से या खुशकिस्मती से जिस खित्ता ज़मीन में हम रहते हैं हिंदुस्तान, यहाँ पर थ्योक्रेटिक माइंडसेट का एक बहुत स्ट्रॉन्ग होल्ड है। ये जो हम इतनी बड़ी बड़ी बातें कर रहे हैं ये हमारी पब्लिक के लिए, इनका आप यकीन करें इसका कोई मैटर नहीं। मैं सच कह रही हूँ आपको, उनको ज़रूरत है कि उनकी रोटी कैसे पूरी हो रही है, उनका जिंदगी का निज़ाम कैसे चल रहा है, वो आटा खरीदने के काबिल हैं या नहीं हैं, वो एक पंखे की बिजली का बिल पे कर सकते हैं या नहीं कर सकते। ये जो लोअर मिडिल क्लास है इसके इश्यूज को डील करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि वो हमारे सोसाइटी का 70% से भी ज़्यादा है। उनके इश्यूज को डील करने के लिए मुझे तो फिर बाबाए जमहूरियत कायदे अवाम ही याद आते हैं कि जिन्होंने इस स्पीचलेस सोसाइटी को एक मंशूर देकर कम से कम राइट टू वोट दिया। अब उसमें इजारादारियाँ शामिल हो जाती हैं। अब जब इजारादारियाँ शामिल हो जाती हैं तो वो अपने इजारे को कैसे आगे जो है वो कंट्रीब्यूट करने दे सकते हैं सोसाइटी को। इसकी एक मिसाल दूंगी, हमारे कॉलेज में एमफिल करके बच्चियां आती हैं कॉन्ट्रैक्ट पर। मैं चौधरी मंजूर साहब के पास ये एप्लीकेशन लेके गई थी और वेरी थैंकफुल टू हिम कि उन्होंने इसको जिसको कहते हैं इसके ऊपर उन्होंने एक्शन भी लिया कि एमफिल बच्चियां आती हैं और उनकी स्वीपर के बराबर उनकी सैलरी होती है, 25,000 स्वीपर के बराबर उनकी सैलरी होती है, जिसके बीच में कोई उनको इंक्रीमेंट, कोई किसी किस्म का पर्क नहीं मिलता। और चौधरी साहब ने मंदोखिल साहब से कह के उसको रेगुलराइज करवा भी दिया, लेकिन बात इजारादारी की आ जाती है कि वो जो इदारे का इजारादार है वो अपने हिस्से की इंक्रीमेंट को वो नहीं शेयर करना चाहता नीचे के लेवल पर। तो बात यह है कि पॉलिसीज तो बन जाती हैं, मंशूर भी बहुत अच्छा है। मैं गाड़ियाँ बेचती थी पहले, सुबह को जब हम जाते थे तो हमारी मीटिंग होती थी और बिल्कुल महीने के स्टार्ट पे, और उसमें हमें टारगेट मिलता था कि आपने इस महीने 12 गाड़ियां बेचना है, 10 गाड़ियां बेचना है। मंथ एंड पे 10 गाड़ियां तो नहीं बिकती थी, 12 भी नहीं बिकती थी। अगर आपने 5 गाड़ियां बेच ली, योर टारगेट इज अचीव्ड। मैं टीचर हूँ, पिछले 20 साल से टीचर हूँ। हम अपना लेसन प्लान करते हैं, क्या वो लेसन 100% डिलीवर हो जाता है? नहीं होता। अगर वो 50% भी डिलीवर हो जाता है तो माय टारगेट इज अचीव्ड। बिल्कुल यही बात मैं कहना चाहूंगी कि ठीक है ये जो बातें हैं, दावे हैं, कुछ थोड़े बढ़कर हैं, लेकिन अगर इसका 50% भी अचीव करने में कामयाब हो जाते हैं तो ये एक बहुत बड़ी बात है। एक थ्योक्रेटिक सोसाइटी में अगर आप अपने थॉट्स को पेनिट्रेट करना चाहते हैं तो रिक्वेस्ट है हाथ जोड़कर कि घर की बेटी को, खातूने खाना को आप एम्पावर करें। अगर आप घर की बेटी को पढ़ाते हैं और खातून को मालिकाना हकूक देते हैं, जो कि मंशूर में है कि सैलाब से जो घर तबाह हो गए, अगर वो 5 मरला वो घर बनते हैं तो उसके मालिकाना हकूक खवातीन को मिलेंगे।
جب ایک خاتون امپاور ہوتی ہے تو آپ یقین کریں کہ ایک فیملی نہیں، ایک سوسائٹی، ایک پورا خاندان امپاور ہوتا ہے. مردوں کو آپ نے حقوق دے کے ان سے حکومت کروا کے دیکھ بھی لیا، تھوڑا سا مالکانہ حقوق دے کے خواتین کو دیکھ، جیسے کہ بچے کو پڑھانے کا، بچے کو اسکول بھیجنے کا باپ کو آپ دینے کے بجائے آپ اس کی ماں کو پرک دیں، کچھ 1% دیں. میں ایک کالج میں پڑھاتی تھی، اگر آپ وہاں پہ ایک مہینہ آپ چھٹی نہیں کرتے تھے تو وہ 1000 روپے آپ کو پرک دیتے تھے. میرا اس 1000 روپے سے کچھ نہیں بنتا تھا، بٹ دیٹ فیل می ویری ایلیویٹڈ. تو یہ جو چھوٹے چھوٹے پرکس ہیں، جیسے آپ بچے کو اسکالرشپ دے رہے ہیں کہ آپ اس کی ماں کے نام، یہ میری ایک ریکویسٹ ہے اس منشور کے حوالے سے. گرین پاکستان کے اوپر ہمارے چیئرمین صاحب انہوں نے اپنے وزارت خارجہ کے دوران میں بہت زبردست قسم کا ایک مقدمہ بھی لڑا ہمارا کہ ہمارے پاس ایک گلیشیئر کا ایک خزانہ ہے ہمارے پاس، میٹھے پانی کے ریسورسز ہیں ہمارے پاس، تو اس کی وجہ سے سیلاب بھی آتے ہیں اور ہم ایک بہت ساری گلوبل قسم کی ایک ماحولیاتی آلودگی کا بھی ہم شکار ہیں. تو گرین پاکستان کے اوپر ان کا بڑا فوکس ہے کہ ہم کاربن کریڈٹ کے ذریعے جو ہے وہ سوسائٹی کو جو ہے وہ مطلب ریپلیسمنٹ کریں گے انرجی کی. اب کاربن کریڈٹ کے ذریعے سوسائٹی کو آپ کس طریقے سے انٹرٹین کریں گے؟ تو جب میں نے اپنے دوستوں سے، پڑھے لکھے لوگ ہیں، میں پڑھاتی ہوں تو ظاہر ہے میرے دوست پڑھے لکھے لوگ ہیں، تو کہ کاربن کریڈٹ کی اگر آپ ان سے بات کریں تو ان کو یہ لگتا ہے کہ جیسے کوئی انسٹرومنٹ لگا دیا ہے جو ہوا سے کاربن کو کھینچ رہا ہے اور پھر وہ کاربن بیچا جا رہا ہے. ایسا نہیں ہے. اگر ہر بندے کے لیے ایک بہت آسان کام ہے کہ وہ اپنی گاڑی میں بھاگا جاتا ہے اور فیول اسٹیشن سے فیول ڈلوا کر آ جاتا ہے، وچ از ویری ایکسپینسو. اب اگر اس کی جگہ پر اگر بیٹری والی گاڑی اگر آپ کرتے ہیں، انٹروڈیوس کرتے ہیں سوسائٹی میں، اور ایک پبلک ٹرانسپورٹ سسٹم آپ انٹروڈیوس کرتے ہیں، تو گاڑی آپ کی جگہ جگہ پہ ورک شاپ کھلواتی ہے، گاڑی جگہ جگہ پر آپ کا پیٹرول اسٹیشن، فلنگ اسٹیشن کھلواتی ہے، جبکہ جو پبلک ٹرانسپورٹ ہے وہ آپ کی انڈسٹری بناتی ہے. دوسری طرف اگر آپ آ جائیں تو وہ انوائرمنٹ فرینڈلی ہو کر جو بیٹری والی گاڑی ہے وہ آپ کا کاربن کریڈٹ میں تقسیم ہوتا ہے. اب جو کاربن کریڈٹ کے لیے جو بیٹری سے گاڑی بنائے گا وہ ایکچولی آپ کا کاربن خرید رہا ہے. اب وہ اپنا پروڈکٹ جو ہے اس کو بھی بیچے گا، اور کیا اس کے اوپر آپ جو وہ کاربن کو وہ کنزیوم کر رہا ہے، وہ جو ہوا سے واپس لے رہا ہے یا اس میں انکلکیٹ نہیں ہونے دے رہا، تو کیا آپ اس کو اس چیز کے لیے بھی کچھ پے کریں گے؟ کرنا پڑے گا. جو فرنس فائل سے یا پیٹرولیم سے ہم جو بجلی بناتے ہیں وہ کتنی ایکسپینسو ہے، اس کے بدلے میں جو سولر پینل لگائے گا وہ کاربن کو ہوا سے کم کرنے کا، اس کو ڈبل اس کو بھی آپ کہہ سکتے ہیں، وہ اس کے بدلے میں جو آپ ایک تو آپ کا کاربن کم کر رہا ہے، دوسرا آپ کو الیکٹریسٹی پرووائڈ کر رہا ہے، تو آپ اس کے لیے اس کو کیا برت دے رہے ہیں. یہ بھی بڑی امپورٹنٹ بات ہے. اور بہت بڑا ایک پرابلم ہے ہمارا، یونیورسل پرابلم ہے، کچرے کے ساتھ ڈیل کریں. یہ اتنا بڑا پرابلم ہے کہ آنے والے دنوں میں ابھی بھی آپ سڑکوں پر نکلیں تو آپ دیکھیے آپ موو نہیں کر سکتے، آپ سانس نہیں لے سکتے، آپ چل پھر نہیں سکتے. اس قدر ڈسٹ ہے، اس قدر پولوشن ہے، ہر جگہ شاپر اڑ رہے ہیں. تو کوئی انڈسٹری ہونا چاہیے کہ جو کچرے کے ساتھ ڈیل کرے، کچرے سے انرجی کریٹ کرے، کچرے سے سڑکیں بنائے، بنی ہیں، ایسا نہیں ہے. تو منشور میں میری طرف سے یہ ریکویسٹ ہے کہ اس چیز کے اوپر بھی دیکھا جانا چاہیے. کچرے کو ابھی تک کسی نے کوئی ویلیو نہیں دی. انسانی زندگی کے لیے، سمندری حیات کے لیے، تازہ پانیوں کے لیے اور پینے کے پانی کے لیے بھی کچرا ایک بہت بڑا تھریٹ ہے. تھینک یو.